नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान। इमरान खान की मौशी पॉलिसियों के समरात सामने आना शुरू हो गए। आलमी दुनिया ने पाकिस्तान पर डॉलर्स की बारिश कर दी। पाकिस्तान की मईशत दुरुस्त सिमत की जानिब गामजन। इमरान खान का पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाने का ख्वाब। हुकूमत की बरवक्त हिकमत अमली ने पाकिस्तानी मईशत को दिवालिया होने से बचा लिया। दुनिया पाकिस्तान की मौशी इस्लाहात का एतराफ़ करने लगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुल्क के नौजवानों को बड़ी खुशखबरी सुना दी। पाकिस्तानी नौजवानों के लिए हुकूमत ने ख़जाने के मुँह खोल दिए। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। इमरान खान की मौशी पॉलिसियों के समरात सामने आना शुरू हो गए। दुनिया पाकिस्तान की मौशी इस्लाहात का एतराफ़ करने लगी। हुकूमत की बरवक्त हिकमत अमली ने पाकिस्तानी मईशत को दिवालिया होने से बचा लिया। इसी सिलसिले में आलमी बैंक ने पाकिस्तान में मुख्तलिफ मनसूबों के लिए सरमायाकारी की मद में 30 करोड़ डॉलर की मंजूरी दे दी है, जिसमें से 20 करोड़ डॉलर पंजाब में इंसानी वसाइल के फ़रोग और 10 करोड़ डॉलर बलूचिस्तान में इदारों को मजबूत बनाने, खिदमात की फराहमी, ज़राए मुआश की सपोर्ट और इंटरप्राइज डेवलपमेंट पर खर्च किए जाएंगे। इस्लामाबाद में आलमी बैंक के रेजिडेंशल मिशन के जारी करदा बयान के मुताबिक पंजाब में इंसानी वसाइल में सरमायाकारी के मनसूबे मुंतखब अजला में गरीब और कमज़ोर घरानों के समाजी तहफ़्फ़ुज़ और सेहत की सहूलियात को बेहतर बनाएंगे। इस ज़मीन में आलमी बैंक के कंट्री डायरेक्टर फॉर पाकिस्तान एलेंगो पिचामथो ने कहा कि पाकिस्तान का मजबूत तरीन असासा उसके अवाम है। ज़िंदगी के आगाज़ में सरमायाकारी बिलखुसूस ख़वातीन और लड़कियों के लिए ज़रूरी है ताकि शहरी तरक्की की मनाजिल तय कर सकें। यह मनसूबा अभी से सूबा पंजाब को इब्तदाई बरसों में सरमायाकारी करने में मदद करेगा ताकि मुस्तकबिल के लिए पैदावारी अफरादी क़ुव्वत तैयार की जा सके। दूसरी जानिब बलूचिस्तान के लिए रीजनल सब विंडो बराए पनागज़ीन और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एसोसिएशन की कम्यूनिटीज़ के ज़रिए 8 करोड़ 50 लाख डॉलर का पैकेज मंजूर किया गया, जिसमें इदारों को मजबूत बनाने, खिदमात की फराहमी, ज़राए मुआश की सपोर्ट और इंटरप्राइज डेवलपमेंट के लिए 1.5 करोड़ डॉलर की इमदाद भी शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि अफसोस पाकिस्तान में ख़ास तबके के लिए तमाम सहूलियात हैं, आम आदमी के लिए रियासत ने कुछ नहीं किया। हम गरीब लोगों को घर बना कर देंगे। हमारी पूरी कोशिश निचले तबके को ऊपर उठाना है। कमज़ोर तबके का ख्याल रखना हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। नाज़रीन, पीटीआई हुकूमत की सख्त पॉलिसियों के बाद अब उनमें वाज़े तौर पर नरमी नज़र आने लगी है। इब्तदा में पीटीआई की मईशत की बहाली के लिए कुछ सख्त फ़ैसले करने पड़े, जिसके असरात बरह रास्त आवाम पर पड़े तो आवाम में इज़्तिराब और बेचैनी पाई जाने लगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान परेशान हाल आवाम को अच्छे दिनों की नवीद सुनाकर उनके हौसले बढ़ाते और उन्हें तसल्लियाँ देते रहे। पौने 2 साल की सख्त मशक्क़त काटने के बाद आवाम को अब कुछ रिलीफ मिलता नज़र आ रहा है। मुल्क भर में महंगाई में कमी हुई है। रिलीफ की मद में आवाम को यूटिलिटी स्टोर्स पर ख़रीदारी के लिए राशन कार्ड, 50 लाख लोगों को हेल्थ कार्ड, एक प्रोग्राम के तहत आवाम को गाय, भैंस, बकरियां और मुर्गियां देकर उन्हें छोटे पैमाने पर कारोबार करने की सहूलतें फराहम की गई। वज़ीर-ए-आज़म ने 2020 को नौकरियों का साल करार दिया है। उम्मीद है कि वो गरीब आवाम के लिए नौकरियों के मौक़े भी फराहम करेंगे। कम तनख्वाहदार तबके को छत की फराहमी उनकी अव्वलीन तरजीह है, जिसके तहत बेघर लोगों को कर्जा फराहम किया जाएगा। गुज़श्ता रोज़ वफाकी काबीना के इजलास में बिजली के ज़ायद बिलों पर वज़रा ने हुकूमत पर सख्त तनकीद की, जिस पर इजलास का माहौल काफ़ी गर्म हो गया। अगर हुकूमत बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की नरखों में भी कमी कर दे, जिसके असरात अवाम पर बरह रास्त मरतब होते हैं, तो अपोजिशन को सियासी पॉइंट स्कोरिंग का मौका ही ना मिले। हालांकि गुज़श्ता दिनों वज़ीर-ए-आज़म बरमला कह चुके हैं कि बिजली की नरखों में इजाफ़ा नहीं किया जाएगा। इसके बावजूद अगर इजाफ़ा होता है तो हुकूमत के लिए लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए। हुकूमत की मौशी पॉलिसियों की वजह से मुल्क की मौशी हालत में बेहतरी के आसार नमूदार हो रहे हैं, जो एक खुशाइंद बात है। मुल्क में ज़र मुबादला के ज़खायर में भी इजाफ़ा हुआ है, जो गुज़श्ता चंद माह में बढ़कर 9 अरब डॉलर हो गए हैं। ये तमाम खुशाइंद बातों में मुल्क की मईशत की बेहतरी के बावजूद मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई कंट्रोल नहीं हो पा रही, जिससे आवाम परेशान है। तो हुकूमत को चाहिए कि वो इस हवाले से अपनी पॉलिसियों पर नज़रसानी करे। मुआशी माहिरीन ऐसी पॉलिसी तश्कील दे जिससे रुपए की गिरती हुई कदर को संभाला मिल सके। गवर्नर स्टेट भी एतराफ़ कर रहे हैं। महंगाई की एक वजह रुपए की कदर में कमी भी है, इसलिए रुपए की कदर को मुस्तहकम करने से जहां मुल्क की मईशत को सहारा मिलेगा, वहीं महंगाई के बढ़ते हुए सैलाब पर काबू पाने में मदद मिलेगी।
اگر ایسا نہ کیا گیا تو مہنگائی کا یہ سیلاب تمام حکومتی اصلاحات اور معاشی بہتری کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کو بھی اپنے ساتھ بہا لے کر جائے گا۔ مثبت معاشی اصلاحات کا فائدہ عوام تک پہنچنا ضروری ہے تاکہ ملک کی معیشت کے استحکام کے ساتھ ان کی معاشی حالت میں بھی بہتری آئے۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو پھر ابتر معاشی صورتحال کی وجہ سے ہمیں ایک بار پھر IMF کی شرائط پر منوعاً عمل درآمد کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے مہنگائی مزید بڑھے گی۔ اسی خدشے کا اظہار اسٹیٹ بینک کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، دوسری جانب وزیراعظم پاکستان عمران خان نوجوانوں کے لیے بھی بہت سارے اقدامات کر رہے ہیں اور یہ ان کے ویژن میں شامل ہے۔ اسی سلسلے میں احساس انڈر گریجویٹ پروگرام کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وطن عزیز کو ریاست مدینہ کے قالب میں ڈھالنے کے عزم کا پھر اعادہ کیا اور کہا کہ کوئی بھوکا نہیں سوئے گا۔ 25,000 سے کم آمدن والوں کو راشن خریداری میں معاونت فراہم کی جائے گی۔ کمزور طبقات کو آگے لے جانا ترجیح ہے کیونکہ طاقتور کی بالادستی والا معاشرہ انسانی نہیں ہوتا۔ وزیراعظم عمران خان کی نیت میں کچھ شک نہیں کہ جدوجہد میں انہوں نے کوئی کسر اٹھا رکھی ہے۔ عوام کی فکر ہر لمحہ انہیں دامن گیر رہتی ہے۔ ریاست مدینہ کا ماڈل بھی ہر لمحہ انہیں کچھ نہ کچھ کر گزرنے کے لیے برقرار رکھتا ہے، لیکن معاشی مسائل کے حل کے لیے تاحال ان کی کوششیں پوری طرح ثمر اور نہیں ہو رہی۔ اگر ایک ہاتھ سے عوام کو ریلیف دیا جاتا ہے تو دوسرے ہاتھ واپس بھی لے لیا جاتا ہے، جیسے مہنگائی میں خاطر خواہ کمی نہیں ہو پاتی۔ جیسا چند روز قبل پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا عوام سے مذاق کیا گیا۔ پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی ٹیکس 4 گنا بڑھا کر عوام سے معمولی ریلیف بھی چھین لیا گیا۔ ایسی پالیسیوں اور اقدامات کا بھی وزیراعظم کو نوٹس لینا چاہیے، ورنہ ساری جدوجہد اور محنت اکارت جانے کا خدشہ ہے۔ قوم کی ساری امیدیں وزیراعظم کے خلوص و عزم سے بندھی ہیں، اب ان کو ٹوٹنے نہ دینا بھی حکومتی ذمہ داری ہے۔ اب حالات کا تقاضا ہے کہ مہنگائی، غربت کے خاتمے اور مساوات پر مبنی اسلامی فلاحی معاشرے کے لیے بات اب ان منصوبوں، عزم، ارادوں سے آگے بڑھنی چاہیے اور عملی اقدامات کی طرف آنا چاہیے تاکہ واقعی ملک میں کوئی بھوکا نہ سوئے اور ریاست مدینہ کی طرز پر پاکستان اسلامی فلاحی مملکت بنے۔ وزیراعظم نے کہا کہ بڑے بجلی چوروں کو کسی صورت نہیں بخشا جائے گا۔ آنے والے دنوں میں عوام ریلیف کے لیے اہم فیصلے کروں گا۔ یہ خوشائن صورتحال ہے کہ عوام کو درپیش غربت، مہنگائی، بے روزگاری کے مسائل کا ادراک کرتے ہوئے وزیراعظم عمران خان نے اپنی معاشی ٹیم کو عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کے اقدامات کے لیے متحرک کیا ہے اور عوامی بہبود سے متعلق مختلف شعبوں میں اصلاحاتی اقدامات کا آغاز بھی کر دیا ہے۔ یقیناً آج مہنگائی اور بے روزگاری ہی عوام کو درپیش بہت بڑے مسائل ہیں جو حکومت کے لیے چیلنج بھی ہے، کیونکہ ان مسائل کے باعث سے عوام میں حکومتی اقتصادی پالیسیوں کے حوالے سے اضطراب کی کیفیت پیدا ہوئی اور وہ تہیہ طوفان کیے بیٹھے نظر آئے، جبکہ ایسے ہی حالات سے فائدہ اٹھا کر اپوزیشن کو حکومت کے خلاف پوائنٹ سکورنگ اور طوفان اٹھانے کا موقع ملتا ہے، جس کا آج اپوزیشن جماعتوں مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان کی جمعیت علماء اسلام کی جانب سے عندیہ بھی دیا گیا ہے۔ اس تناظر میں حکومت کے لیے عوام کے روزمرہ کے مسائل کے حل کی جانب توجہ دینا اور انہیں ریلیف فراہم کرنے کے لیے سرعت کے ساتھ اقدامات اٹھانا اور بھی ضروری ہو جاتا ہے۔ وزیراعظم عمران خان تو عوامی مسائل کے حوالے سے شروع دن سے ہی فکر مند رہے ہیں، کیونکہ عوام نے ان سے اپنے روٹی روزگار، غربت، مہنگائی کے مسائل کے حل کی توقع باندھ رکھی۔ انہیں 2018 کے انتخابات میں وفاقی اور صوبائی حکمرانی کا مینڈیٹ دیا۔ بدقسمتی سے پی ٹی آئی اپنے اقتدار کے ابتدائی عرصے میں ان عوامی توقعات پر پورا نہ اتر سکی اور اس کے برعکس حکومت کی سخت تیر مالیاتی اور اقتصادی پالیسیوں اور پھر بیل آؤٹ پیکج کے لیے IMF سے رجوع کرنے کے نتیجے میں عوام پر مہنگائی در مہنگائی کے بوجھ پڑنا شروع ہو گئے، جس میں ضمنی اور قومی اور صوبائی میزانیوں کے ذریعے عائد ہونے والے زیادہ شرح کے نئے ٹیکسوں کے باعث بھی اضافہ ہوا۔ نتیجے کے طور پر ملک کے غریب عوام اور تنخواہ دار طبقات عملاً رندہ درگاہ ہو گئے، جبکہ ان کے بہتر مستقبل کے خواب بھی ٹوٹنے لگے، جو یقیناً جمہوریت کی علمبرداری کے ساتھ ساتھ حکومتی گورننس کے لیے بھی لمحہ فکریہ تھا۔ وزیراعظم عمران خان نے بے شک کرپشن فری سوسائٹی کی تشکیل سے متعلق اپنا ایجنڈا کو عدلیہ اور نیب کی معاونت سے سرعت کے ساتھ آگے بڑھایا اور سابق حکمرانوں سمیت بڑی بڑی مچھلیاں دام میں آئیں، تاہم عوام کو تو بنیادی طور پر اپنے روزمرہ کے مسائل کے حل سے سروکار تھا، جس میں روز افزوں مہنگائی کے باعث مزید اضافہ ہوا اور عوام کی مایوسیاں بڑھنے لگیں۔ یہ امر واقع ہے کہ جہاں IMF کی شرائط پر عمل درآمد کے نتیجے میں نئے ٹیکس لاگو ہونے اور بجلی، گیس، پیٹرولیم مصنوعات کے نرخ متواتر بڑھنے سے مہنگائی کے نئے سونامی اٹھتے ہیں، وہیں ناجائز منافع خوروں
और ज़ख़ीरा अंदोज़ों की शक्ल में मौजूद मफाद परस्त तबक़ात ने भी हुकूमती सर्कल तक अपनी रसाई होने के बायस मुल्क में अशय खरीदनी के मसनूई किल्लत पैदा करके महंगाई के अफरियत को तक़वियत बख्शी। इसलिए आज उन मफाद परस्त तबक़ात पर सख्त हाथ डालने की ज़्यादा ज़रूरत है ताकि आवाम को मसनूई महंगाई से निजात मिल सके। आखिर में तमाम दोस्तों से एक मरतबा फिर गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी करते हैं।